नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में मैं आपके सामने कुछ बयान कर रहा हूँ। ये मक्के से और मुल्क शाम के बीच में एक जगह पड़ती है, वहाँ के रहने वाले। वहीं उन्होंने सुना कि मक्के में कोई साहब हैं जिनका नाम मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कोई नया दीन फैला रहे हैं और फिर वो ये दावा करते हैं कि मुझ पर आसमानी वही नाजिल होती है, आसमान से मेरे पास फरिश्ता आता है, वो मुझे कुछ समझा बुझा कर जाता है, मुझे बता कर जाता है, वो अल्लाह की बातें होती है। और उनके कहने पर लोग मुसलमान भी हो रहे हैं। और फिर ये भी उन्होंने सुना कि उनकी दुश्मनी बहुत ज़्यादा, लोग दुश्मन बहुत हो गए हैं, उन्हें तरह तरह से सताया भी जा रहा है और उनके बारे में तरह तरह की गलत अफवाहें भी फैला रहे हैं। आप बेचैन हो गए। इनके जहन में अच्छाइयाँ भरी हुई थी पहले ही, वो जब बेचैन हो गए तो उसी बेचैनी में उन्होंने अपने भाई से कहा कि भाई मैंने ऐसा ऐसा सुना है, आप मक्के तशरीफ़ ले जाएं और वहाँ जो बातें यानी मैं सुन रहा हूँ इसी तरह से सुन रहा हूँ। भाई से बातें बताई और कहा कि इनके बारे में तहक़ीक़ करके बहुत जल्द वापस आ जाओ ताकि मुझे तसल्ली और तशफ़ी हो जाए। उनके भाई सफ़र के लिए तैयार हुए, सफ़र का यानी सामान बांधा और फिर सफ़र करते हुए और मक्के तशरीफ़ ले आए। मक्के में वो किसी को जानते नहीं थे, लेकिन फिर भी वो आहिस्ता आहिस्ता सुन गुन लेते रहे, इधर उधर फिरे, जानकारी ली और काफ़ी जानकारियाँ इकट्ठी करके फिर वो वापस हो गए। और फिर हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जाकर कहा कि भाई वो लोगों को अच्छी नसीहत करते हैं, बुराइयों से रोकते हैं, उनके लोग करीब बहुत होते जा रहे हैं, उनसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, उनसे बहुत शफ़क़त करते हैं, उनका कहना मानते हैं और वो जैसा कहें उसे यानी करने के लिए, हर काम को मानने के लिए वो तैयार है। जैसा चाहे वो उनसे ऐसा करवा सकते हैं, ऐसा कहना वो मानते हैं। और भी बहुत सारी बातें की, लेकिन उन्हें तसल्ली और तशफ़ी ना हो सकी, बेचैनी और ज़्यादा बढ़ गई और ख़ुद फिर उन्होंने कहा कि मैं ही चाहता हूँ। फिर उन्होंने सामान्य सफ़र इकट्ठा किया और फिर बहुत जल्दी वो मदीने यानी मक्के की तरफ आज़िम कर गए, यानी रुखसत हो गए। और खरामा खरामा वहाँ से पहुँचते हुए जब वो मक्के तशरीफ़ ले आए तो मक्के में आपको कोई नहीं जानता था और ये भी सुन चुके थे कि उनके साथियों को बहुत तकलीफ़ें पहुँचाई जाती हैं, तरह तरह की अज़ियतें दी जाती है, इसलिए वो एहतियात बरतते रहे, किसी से कुछ मालूम न लिया, सुन गुन लेते रहे, इधर देखा उधर देखा, किसी को पहचानते भी नहीं थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक भी इसलिए ना पहुँच सके कि जब उन्होंने किसी से बात नहीं की तो वहाँ तक कैसे पहुँचे। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते भी नहीं थे कि भाई ये हैं वो, इसलिए वो सुबह से शाम तक बेचैन रहे। लेकिन शाम को हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें भांप लिया कि ये कोई मेहमान है, बाहर से तशरीफ़ लाए हैं कोई साहब। उनके करीब पहुँचे और उनसे कहा कि भाई आप मेरे मेहमान हैं, आप मेरे साथ चलें। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन्हें अपने मकान पर ले आए, उनकी खातिर मदारात की, लेटने बैठने का उनका सही इंतज़ाम किया और हज़रत अली ने उनसे रात भर ये ना पूछा कि आप किस काम को आए, ये मुनासिब न समझा और न ही फिर हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी ने उनसे कुछ कहा कि मैं किस मकसद से आया हूँ। फिर शाम को वो ऐसी इधर उधर फिरते रहे, कोई तहकीक भी नहीं करी, पता नहीं कौन है कैसे क्या है। शाम को फिर हज़रत अली ही उन्हें लेकर अपने मकान पर आए, खातिर मदारात की और फिर उनसे इरशाद फरमाया हज़रत अली ने कि भाई आप कौन हैं, कहाँ से तशरीफ़ लाए हैं, आपका क्या काम है। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी ने कहा कि मैं ग़िफ़ार का रहने वाला हूँ, अबू ज़र मेरा नाम है और मैंने सुना है कि यहाँ कोई मोहम्मद नाम के कोई शख्स हैं, कोई बुज़ुर्ग हैं,
یعنی کوئی ہستی ہیں، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ ان پر آسمان سے فرشتہ آتا ہے، وحی آتی ہے، اور قرآن کریم ان پر نازل ہوتا ہے، جسے وہ قرآن مجید کا نام دیتے ہیں۔ میں ان سے ملنا چاہتا ہوں، تحقیق کرنا چاہتا ہوں، میرے دل میں بھی ایمان کا جذبہ ہے۔ حضرت علی نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آج تمہیں ان سے ملوا دوں گا، آپ میرے ساتھ چلیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو ذر غفاری کو جب ساتھ لے کر چلے تو انہیں کچھ نصیحت فرمائی اور کہا کہ دیکھو تم میرے ساتھ پیچھے پیچھے یعنی کہ میرے ساتھ چلتے رہنا۔ جب میں یہ دیکھوں گا کہ کوئی شخص ایسا ہے کہ جو تمہیں تکلیف پہنچا سکتا ہے، جس سے تمہیں کوئی پریشانی ہو سکتی ہے، تمہارے پیچھے جاسوسی کر سکتا ہے، تو ایسے شخص کو میں دیکھ کر بیٹھ جاؤں گا، یا تو پیشاب کرنے لگوں گا یا پھر اپنے جوتے وغیرہ صاف کرنے لگوں گا، کپڑے جھاڑنے لگوں گا، یعنی کوئی نہ کوئی بہانہ کروں گا۔ تم مت رکنا بالکل بھی، تم آگے بڑھے چلے جانا، آگے جا کر میں تم سے پھر مل لوں گا۔ یہ کہہ کر آپ انہیں اپنے ساتھ لے کے چل دیے، لیکن اتفاق یہ ہوا کہ راستے میں ایسی کوئی نوبت نہیں جس سے حضرت علی کو کوئی حیلہ بہانہ کرنا پڑتا، اور آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے پہنچ گئے۔ حضرت علی نے جو کچھ دیکھا تھا، جو کچھ سنا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بتایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ذر غفاری کی طرف متوجہ ہوئے اور ان کے حالات پوچھے، سمجھے، انہیں کچھ بتایا، اور وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لائے، یعنی کلمہ شہادت پڑھا، اور کلمہ شہادت پڑھنے کے بعد یہ مسلمان ہو گئے۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت فرمائی کہ دیکھو یہاں کے حالات بڑے خراب ہیں، لوگ بہت ستائے جا رہے ہیں، لوگ ہمیں یعنی ستا بہت رہے ہیں، جو بھی کلمہ حق کو بلند کرنا چاہتا ہے اسے دبا دینا چاہتے ہیں، لہذا تم ابھی اپنے مقام پر واپس چلے جاؤ چپکے سے، کسی سے اظہار مت کرنا۔ اللہ رب العالمین جب ہمیں یہاں غلبہ عطا کر دے گا اس وقت تم یہاں چلے آنا، جب تک غفار ہی میں رہنا، وہیں رہنا اپنے مقام پر، اپنے گھر پر۔ جب تم لوٹ آؤ گے یعنی اس وقت لوٹنا جب اللہ رب العالمین ہمیں فتح نصیب کرتے ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری بولے، اللہ کے رسول یہ مجھ سے نہ ہو سکے گا، میں تو کلمہ حق جو ہے اسے بلند کر کر آؤں گا، سب کے سامنے کہوں گا۔ اور وہاں سے سیدھے خانہ کعبہ میں پہنچے اور لوگوں سے کہا کہ پڑھو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ بس پھر کیا تھا، چاروں طرف سے لوگ دوڑ پڑے، حضرت ابو ذر غفاری کو پکڑ لیا، مارنے لگے اور کہا کہ ہٹ جائے اس کلمے سے، اور کہا میں نہیں ہٹ سکتا۔ اتنا مارا کہ آپ بے ہوش ہو گئے، بہت زیادہ ستایا۔ جب زیادہ ستایا، زیادہ مارا انہیں، تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ انہوں نے بچانے کی کوشش کی، لیکن لوگ پھر بھی انہیں بھی جھڑکتے رہے، انکو کرتے رہے، تو وہ ان کے اوپر لیٹ گئے کہ دیکھو مارو کیسے مارو گے۔ انہیں بچانے کے لیے ان کے اوپر لیٹ گئے، اب مارتے کیسے۔ پھر وہاں مکے کا بھی طریقہ یہ تھا کہ جو کوئی اپنے امام میں لے لیتا تھا تو اسے لوگ چھوڑ دیا کرتے تھے، اس پر زیادتی نہیں کرتے تھے۔ انہیں اپنی امام میں لے لیا تھا، اپنی حفاظت میں لے لیا تھا، تو لوگ ہٹ گئے اور کہا کہ بھئی تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ کہ میں اس لیے ایسا کر رہا ہوں کہ اگر تم نے انہیں ستایا اور یہ مر گئے، کیونکہ تم نے انہیں اتنا مارا ہے کہ مر ہی سکتے ہیں، بس اور ذرا تھوڑا اور زیادہ مار دیا انہیں، مارا تم نے انہیں تو ان کا انتقال ہو جائے گا، مر جائیں گے۔ میں اس لیے تمہیں روک رہا ہوں کہ ہمارا سفر اکثر وہاں ہوتا رہتا ہے، ملک شام میں، ہماری وہاں سے تجارت جڑی ہوئی ہے، آنا جانا ہے۔ اگر یہ مر گیا تو پھر راستہ بالکل بند ہو جائے گا، ہمیں بڑی دقتیں ہو جائیں گی۔ تو بہتر یہی ہے کہ انہیں نہ ستایا جائے، راستہ روکا رہے، کھلا رہے، روکا نہ جائے بلکہ کھلا رہے۔ یہ راستہ روکنے کی حرکت ہے جو تم کر رہے ہو۔ تو لوگ ہٹ گئے اور بچ گئے، پھر نہیں مارا انہیں۔ لیکن دوسرے دن پھر
वही नारा हक बुलंद कर दिया, फिर दूसरे दिन मान लेने लोग चारों तरफ से दौड़ पड़े, बहुत मारा, बेहोश हो गए, कहते रहे एक एक इस कलमे को छोड़ो, लेकिन आपने कहा कि मैं कलमा छोड़ ही नहीं सकता, मैं ये हक बुलंद करके रहूंगा। ये हक आने हक होता ही है हक कायम करने के लिए। यह हक ऐसा है कि इसे दबाया नहीं जा सकता। जब चारों तरफ से लोगों ने इकट्ठे होकर मारा तो फिर वही हजरत अब्बास आ गए और फिर उनसे कहा कि लोगों ऐसा मत करो, तुम ज्यादती कर रहे हो, क्या होगा अगर हमारा वहां से रास्ता रुका, भूखे मर जाएंगे। उनके पता नहीं कहाँ कहाँ तक कनेक्शन हो, कहाँ कहाँ तक हमें रोक दिया जाए, लिहाजा फौरन हटो, तुम समझते हैं तो क्या समझ रहे हो तुम। फिर लोग अलग हट गए। तो अब लोग कभी ये समझें या ना समझ लें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना नहीं माना। साहब करम ऐसे थे ही नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उन्हें मना किया था कि तुम अपने ईमान का इजहार मत करना, वो दिक्कतों और इससे बर्दाश्त न हो कर, कभी ये दिक्कतें बर्दाश्त न कर सकें, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मना फरमा दिया था। वो हुक्म नहीं बल्कि राय थी। हुक्म होता तो वो यकीनन मानते हैं, वो हुक्म नहीं था, राय थी, और इसलिए वो हक कलमा हक बुलंद कर रहे थे। और यही नहीं बल्कि तमाम सहाबा किराम का ही तरीका ये था। वो लोग यानी बहुत जाले थे, बहादुर थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर मर मिटने वाले थे और अल्लाह के नाम को बुलंद करने वाले थे। वो कैसे रुक सकते थे। और यही वो उनका जज्बाए जिहाद, जज्बाए हक था जो उन्हें हर मंजिल पर कामयाबी देता चला गया। हर मैदान उनके सर हुआ, यानी हर मैदान को उन्होंने सर कर लिया और फतेह याब होते चले गए वक्त आने पर। वाक़ई दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।